अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की हमारी जो रिएक्शन वीडियो है वो वीडियो है एक बदकार औरत और एक शरीफ तालिब इल्म। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक बदकार औरत कैसे एक शरीफ तालिब इल्म को हासिल करने के लिए क्या क्या चीजें हथकंडे अपनाती है और उसको अपने रूम में बुलाकर क्या चीज उससे कहती है और वो तालिब इल्म क्या करता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। आप अंत तक देखेंगे तो आपको बहुत ही मजा आएगा सुनने में और ये वीडियो देखने में। उम्मीद करता हूँ आपको ऐसी वीडियो पसंद आएगी। आज की वीडियो पसंद आए आपको तो जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। लास्ट में इस वीडियो को शुरू करने के बाद लास्ट में हम इसके बारे में बातें करेंगे और आपसे और भी कुछ ज्यादा शेयर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। वो औरत रोज उस नौजवान को देखती, लेकिन वो बगैर उसकी तरफ देखे सर झुकाकर उसकी गली से गुजर जाता। देखने में वो किसी मदरसे का तालिब इल्म लगता था, लेकिन इतना खूबसूरत था कि वो देखते ही उसे अपना दिल दे बैठी और अब चाहती थी कि वो किसी तरह उस पर नजरे इल्तफात फरमाए। लेकिन वो अपनी मस्ती में मगन सर झुकाए जेरे लब कुछ पढ़ता हुआ रोजाना एक मखसूस वक्त पर वहां से गुजरता और कभी आंख उठाकर भी न देखता। उस औरत को अब जिद सी हो गई थी। वो हैरान थी कि कोई ऐसा नौजवान भी हो सकता है जो उसकी तरफ ना देखे, और उसे ऐसा सोचने का हक भी था। वो अपने इलाके की सबसे अमीर और खूबसूरत औरत थी। खूबसूरत इतनी कि जब वो बाहर निकलती तो लोग उसे बेइख्तियार देखने पर मजबूर हो जाते। उसे हैरत थी कि जिसकी खूबसूरती को देखने के लिए लोग तरसते हैं, वो खुद किसी को पसंद करे और वो माइल ना हो, उसकी तरफ देखना गवारा न करे। अपनी अना की शिकस्त और खूबसूरती की तौहीन पर वो पागल हो गई और कोई ऐसा मंसूबा सोचने लगी जिससे वो इस नौजवान को हासिल कर सके और उसका गुरूर तोड़ सके। आखिरकार शैतान ने उसे एक ऐसा तरीका समझा दिया जिसमें फंसकर वो नौजवान उसकी बात माने बिना रह ही नहीं सकता था। अगले दिन जब वो नौजवान उस गली से गुजर रहा था तो एक औरत उसके करीब आई और कहने लगी, बेटा मेरी मालिकन तुम्हें बुला रही है। नौजवान ने कहा कि अम्मा जी, आपकी मालिकन को मुझसे क्या काम है। उस औरत ने कहा कि बेटा, उसने तुमसे कोई मसला पूछना है, वो मजबूर है, खुद बाहर नहीं आ सकती। नौजवान उस औरत के साथ चला गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि जो औरत उसे बुला रही है उसका मंसूबा क्या है, वो क्या चाहती है। वो तो अपनी फितरती सादा दिली की वजह से उसकी मदद करने के लिए चला गया। उसके जहन में था कि शायद कोई बूढ़ी औरत है जो अपनी किसी माजूरी की वजह से बाहर आने से कासिर है। नौकरानी ने उसे एक कमरे में बिठाया और इंतजार करने का कहकर चली गई। थोड़ी देर बाद कमरे में वही औरत दाखिल हुई। नौजवान ने बेअख्तियार अपनी नजरें झुका लीं क्योंकि अंदर आने वाली औरत बहुत खूबसूरत थी। नौजवान ने पूछा, जी बीवी, आपने कौन सा मसला पूछना है। औरत के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई। उसने अपने दिल का हाल खोल कर रख दिया और कहा कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि मैं एक दफ़ा तुम्हें हासिल कर लूं। नौजवान ये बात सुनकर कांप गया और कहने लगा कि अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डरो, क्यों गुनाह की तरफ माइल हो रही हो। उसने औरत को बहुत समझाया, लेकिन औरत पर तो शैतान सवार था। उसने कहा कि या तो तुम मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे या फिर मैं शोर मचाऊंगी कि तुमने ज़बरदस्ती मेरे घर में दाखिल होने की कोशिश की और मेरी इज्जत पर हमला किया। नौजवान ये बात सुनकर बहुत परेशान हुआ। उसे अपनी इज्जत किसी भी तरह महफूज नजर नहीं आ रही थी। उसकी बात मानता तो गुनहगार होता और ना मानता तो लोगों की नजरों में बुरा बनता। वो इलाका जहां लोग उसकी शराफत की मिसालें दिया करते थे, वहां पर इस किस्म का इल्जाम लग जाए ये उसे गवारा नहीं था। वो अजीब मुसीबत में फंस गया था। दिल ही दिल में वो अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुआ और अल्लाह से मदद चाही तो उसके जहन में एक तरकीब आ गई। उसने औरत से कहा कि ठीक है, मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन पहले मुझे बैतुल खला जाने की हाजत है। औरत ने उसे बैतुल खला का बता दिया। उस नौजवान ने अंदर जाकर ढेर सारी गलाजत अपने जिस्म पर मल ली और बाहर आ गया। औरत उसे देखते ही चिल्ला उठी कि ये तुमने क्या किया जालिम, मुझ जैसी नफीस तबीयत वाली के सामने इतनी गंदी हालत में आ गए। दफा हो जाओ, निकल जाओ मेरे घर से। नौजवान फौरन उसके घर से निकल गया और करीब ही एक नहर पर अपने आप को और अपने कपड़ों को अच्छी तरह पाक किया और अल्लाह का शुक्र अदा करता हुआ वापस मदरसे चला गया। नमाज के बाद जब वो सबक में बैठा तो थोड़ी देर बाद उस्ताद ने कहा कि आज तो बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, किस तालिब इल्म ने खुशबू लगाई है। वो नौजवान समझ गया कि उसके जिस्म से अभी बदबू नहीं गई और उस्ताद जी तंज कर रहे हैं। वो अपने आप में सिमट गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। थोड़ी देर बाद उस्ताद जी ने फिर पूछा कि यह खुशबू किसने लगाई है।
لیکن وہ خاموش رہا۔ آخر استاد نے سب کو ایک ایک کر کے بلایا اور خوشبو سونگھنے لگا۔ اس نوجوان کی باری آئی تو وہ بھی سر جھکا کر استاد کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ استاد نے اس کے کپڑوں کو سونگھا تو وہ خوشبو اس کے کپڑوں سے آ رہی تھی۔ استاد نے کہا کہ تم بتا کیوں نہیں رہے تھے کہ یہ خوشبو تم نے لگائی ہے؟ نوجوان رو پڑا اور کہنے لگا کہ استاد جی اب اور شرمندہ نہ کریں، مجھے پتا ہے میرے کپڑوں سے بدبو آ رہی ہے، لیکن میں مجبور تھا۔ اور اس نے سارا واقعہ استاد کو سنایا۔ استاد نے کہا کہ میں تمہارا مذاق نہیں اڑا رہا تھا، خدا کی قسم تمہارے کپڑوں سے واقعی ایسی خوشبو آ رہی ہے جو میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سونگھی، اور یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ تم نے اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو گندگی لگانا پسند کر لیا، لیکن اللہ نے اسی گندگی کو ایک ایسی خوشبو میں بدل دیا جو کہ اس دنیا کی نہیں لگتی۔ کہتے ہیں کہ اس نوجوان کے ان کپڑوں سے ہمیشہ ہی وہ خوشبو آتی رہی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ بھی اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری کون سی چیز اور کون سا ہمارا عمل پسند آ جائے اور اس کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہم پر مہربان ہو جائے، اس کا اختیار صرف میرے اللہ کے پاس ہے۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ بے شک جو اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں وہ گناہوں کی طرف مائل نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیے یہ کیسے یہ عورت وہ طالب علم کو بلا لیتی ہے اپنے کمرے میں، پھر طالب علم کیا کرتا ہے وہ تو آپ دیکھیے لیے۔ ایک انسان جس کے دل میں اللہ کی خوف ہو وہ گناہوں کی طرف کبھی مائل نہیں ہوتا۔ گناہ کرنے سے پہلے ان کو اللہ کی یاد آ جاتا ہے، ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے۔ یہ ریالٹی ہے، اس میں ویڈیو بتایا ہے، یہ حقیقت بھی ویڈیو ہو سکتی ہے، یہ ویڈیو انسانوں کو جگانے کے لیے بھی ہو سکتی ہے۔ جس طریقے سے ابھی ماحول چل رہا ہے یہ ویڈیو سمجھانے کے لیے بنائی جاتی ہے، جو اس ویڈیو کو دیکھ کر آدمی سمجھ جائے اور اللہ کو ناراض نہ کرے، اللہ کو راضی کرنے والے بن جائے۔ مسلمان صرف اور صرف اللہ سے ڈرتا ہے اور کسی سے نہیں ڈرتا۔ گناہ انسان نہیں کرتا، شیطان اس کو مائل کر دیتا ہے، لیکن جس کے دل میں اللہ کی خوف ہو اس کو شیطان مائل گناہوں کی طرف نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے گزارش ہے آپ سبھی سے، آپ اللہ تبارک تعالیٰ سے رجوع کرے، نمازیں پڑھے اور اپنے گناہوں سے توبہ کرے۔ رمضان المبارک کا مہینہ آنے والی ہے، اس میں مغفرت کا عشرہ بھی ہے، رحمت کا عشرہ بھی ہے، جہنم سے خلاصے کا عشرہ بھی ہے۔ یہ رمضان المبارک میں عبادت کی فضیلت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس میں آپ سبھی عبادت کرے، جو بھی گناہ آپ کیے ہوئے ان سبھی سے توبہ کرے اور اللہ پاک کو راضی کر لے۔ یہ داڑھی ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ اللہ کے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ حبیب بولتے ہیں دوست کو عربی میں، دوست کی جس کو اللہ نے اپنا حبیب بنایا، اپنا دوست بنایا، ان کی یہ سنت ہے۔ کل قیامت کے دن اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جائیں گے اور ان کے سامنے جانے کے بعد ہم ان کی امتی ہیں اور اگر ہمارے چہرے پہ داڑھی نہ ہو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر پوچھ لے میرے چہرے میں کیا کمی تھی، کیا میرے چہرے میں جو داڑھی لگی ہوئی تھی وہ اچھی نہیں تھی، جو تم نے میری سنت کو فالو نہیں کیا، ہماری سنت کو نہیں مانا، پھر ہم لوگ کیا جواب دیں گے؟ ابھی کا ٹائم ایسا ہو گیا جو مسلمان میں اور غیر مسلم میں فرق ہونا ضروری ہے۔ اب کبھی کبھی میں بازار بھی جاتا ہوں یا کہیں پہ رہتا ہوں، کوئی آتا سلام کر دیتا ہے، مجھے پتہ نہیں چلتا یہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، اور میں اس کو جواب دینے میں ہچکچا جاتا ہوں یا کیسے اس کو جواب دوں، کیونکہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا معنی ہوتا ہے آپ پر سلامتی ہو اللہ کا، آپ پر رحمتی ہو اللہ کا، آپ پر برکت ہو اللہ کا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا معنی بھی یہی ہوتا ہے۔ تو میں یہ سوچتا ہوں اگر یہ مسلم نہ ہو، غیر مسلم بھی کبھی کبھی سلام کر دیتا ہے، تو اس کو میں اللہ کی رحمت، اللہ کی برکت، اللہ کی سلامتی کیسے بھیج سکتا ہوں؟ یہ تو مانتا ہی نہیں اللہ کو۔ تو اس کو میں انت حداک اللہ کہہ کر میں اس کو بول دیتا ہوں اور آگے چل دیتا ہوں۔ انت حداک اللہ غیر مسلموں کے لیے ہے، اس کے معنی ہوتا ہے انت حداک اللہ، مطلب آپ کو اللہ ہدایت دے۔ یہ داڑھی
یہ داڑھی رکھنے سے پتہ چلتا ہے، غیرت معلوم ہوتی ہے، انسان کو گناہ کرنے سے یہ داڑھی بھی روکتا ہے، غیرت ہوتی ہے گناہ کرنے سے بھی، اور بہت بڑی اس کی فضیلت بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سبھی کو اور ہم کو بھی اور جتنے بھی مسلمان یا غیر مسلم اس ویڈیو کو دیکھ رہے ان سبھی کو ہدایت عطا فرمائے، آمین۔ ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔